सर सोचे ना, मतलब एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें कि किसी को एक बहुत पुरानी, कोई 1400 साल पुरानी पोसीदा सी तारीखी दस्तावेज मिले, जी। और जब वो उसे खोले तो उसके अंदर एक इंतहाई जदीद खलाई जहाज का पूरा ब्लूप्रिंट हो। अरे वाह, ये तो वाकई एक फिल्मी सा मंजर लग रहा है। जाहिर है इंसान तो दंग रह जाएगा। बिल्कुल। पहला रद्द अमल तो यही होगा ना कि शदीद हैरत, और इंसान सोचेगा कि भाई इस दौर में ये कैसे मुमकिन था। नामुमकिन सी बात लगती है। लेकिन देखें, आज के इस तफसीली जायजे में, जिसे हम डीप डाइव कहते हैं, हमारे पास जो रिसर्च नोट्स हैं वो कुछ ऐसी ही हैरान कुन हकीकतों से पर्दा उठाते हैं। जी हाँ, और आज की हमारी गुफ्तगू का जो बुनियादी मिशन है ना, वो एक ऐसी ही दिलचस्प तहकीक का जायजा लेना है। बिल्कुल सही। हम ये देखेंगे कि जदीद फल्की तबैयात यानी जो हमारी एस्ट्रोफिजिक्स है और 14 सदियां पहले नाजिल होने वाली कुरान मजीद की आयात के दरमियान किस कदर हैरत अंगेज मुमासलतें मौजूद है। यानी हम कायनात की इब्तिदा से लेकर इसके मुसलसल फैलाव और फिर इसके हतमी अंजाम तक का पूरा सफर तय करेंगे। और ये सफर वाकई इंसान की सोच को हिला देने वाला है, क्योंकि अमूमन मैं सोचता हूँ कि जब हम तारीख या पुरानी तहरीरों को पढ़ते हैं तो हम उन्हें उसी दौर की ऐनक से देखते हैं। जी बिल्कुल, हम सोचते हैं कि उस वक्त के लोगों का इल्म महदूद था। हाँ, लेकिन यहाँ जो बात सबसे ज्यादा तवज्जो तलब है वो ये है कि किस तरह एक सदियों पुरानी किताब में ऐसे कायनाती हकायक बयान किए गए हैं जिनको साबित करने के लिए आज हमें, मतलब आज की जदीद साइंस को, इतनी बड़ी खलाई दूरबीनों और सुपर कंप्यूटर्स की जरूरत पड़ी। सही बात है। आज के हमारे जराए इसी बात का बहुत गहराई से तज्जिया कर रहे हैं कि इन कदीम तहरीरों और आज की मॉडर्न कॉस्मोलॉजी के दरमियान एक मंतिकी पुल कैसे बनता है। तो चलें इसी मंतिकी पुल पर चलते हैं, और जाहिर है आगाज वहीं से करना होगा जहां से सबकी शुरुआत हुई थी, यानी कायनात की पैदाइश। एग्जैक्टली, कायनात की पैदाइश। आज हम जो रिसर्च देख रहे हैं उसके मुताबिक तो साइंसदानों और माहिरीन फल्कियात का इस पर मुकम्मल इत्तिफाक है कि ये कायनात एक अजीम धमाके के नतीजे में वजूद में आई थी। जी, जिसे हम सब बिग बैंग के नाम से जानते हैं। बिल्कुल, बिग बैंग। और दिलचस्प बात यह है कि अब ये कोई ख्याली बात नहीं रही। हमारे जराए बताते हैं कि 1992 में नासा ने खला में इस धमाके के बाकियात को दरियाफ्त कर लिया था। लेकिन यहाँ मेरे जहन में एक सवाल आता है, मतलब अरबों साल पहले एक धमाका हुआ तो उसकी बाकियात कोई आज कैसे दरियाफ्त कर सकता है? जरा इस पर रोशनी डालेंगे। अच्छा, ये बहुत ही जबरदस्त सवाल है और इस दरियाफ्त को वाकई साइंस की दुनिया का एक बहुत बड़ा संग मील माना जाता है। दरअसल 1992 की वो दरियाफ्त कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड की दरियाफ्त थी। कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड? जी, उसे आप इंतहाई आसान अल्फाज में बिग बैंग की हीट एको यानी हरारत की गूंज कह सकते हैं। अच्छा, हरारत की गूंज। देखें, जब कायनात बनी तो वो एक इंतहाई गर्म और कसीफ सा नुक्ता थी। फिर जब वो तेजी से फैली और ठंडी हुई ना, तो उस इब्तदाई शदीद हरारत और रोशनी के असरात पूरी कायनात में फैल गए। ठीक है। और फिर अरबों साल गुजरने के बाद वो हरारत ठंडी होकर माइक्रोवेव शुआओं की शक्ल इख्तियार कर गई, जो खला में आज भी हर तरफ मौजूद हैं। नासा के सैटेलाइट्स ने जब उनका नक्शा बनाया तो वो बिल्कुल बिग बैंग के नजरिए के मुताबिक था। वाह, मतलब इस एक दरियाफ्त ने साबित कर दिया कि कायनात हमेशा से ऐसी नहीं थी जैसी आज नजर आती है। बिल्कुल। और इस एक लम्हे ने न सिर्फ मादे को जन्म दिया बल्कि फिजिक्स के उन तमाम कवानीन की भी बुनियाद रखी जो आज कायनात को चला रहे हैं। ये बात इसलिए भी ज्यादा हैरानकुन लगती है क्योंकि अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं, मेरा मतलब है 20वीं सदी के आगाज तक, तो साइंसदानों का तो पुख्ता यकीन था कि कायनात साकित है। जी हाँ, स्टैटिक कायनात का नजरिया उस वक्त बहुत मकबूल था। हाँ, वो समझते थे कि ये जैसी आज है हमेशा से वैसी ही थी और वैसी ही रहेगी, इसमें कोई तब्दीली नहीं आ रही। मैदान में आए, उन्होंने जदीद टेक्नोलॉजी, दूरबीनों और आइंस्टाइन के रियाजियाती मॉडल्स को इस्तेमाल करके ये साबित किया कि कायनात तो मुसलसल मुतहर्रिक है, यानी वो साकित हो ही नहीं सकती। जी, उन्होंने बताया कि कायनात तो दरअसल एक गुब्बारे की तरह मुसलसल फैल रही है। और इस फैलाव के हवाले से हमारे रिसर्च नोट्स में एक बड़ा धमाका खेज इंकशाफ भी है। 1920 की दहाई में तो ये पता चल गया था कि कायनात फैल रही है और गैलेक्सियां दूर जा रही हैं। हाँ। लेकिन 1990 की दहाई में जो दरियाफ्त हुई उसने तो सबको हिला दिया। वो ये थी कि कायनात का फैलाव एक्सीलरेट हो रहा है। एग्जैक्टली, मतलब फैलाव तेज तर हो रहा है।
उसकी पैमाइश के लिए हमारे ज़राए में एक टर्म लिखी है जिसे हबल कांस्टेंट कहते हैं। बिल्कुल, हबल कांस्टेंट। अब इसको समझने के लिए मैं अमूमन एक तशबीह का सोचता हूं जो रिसर्च में भी जिक्र की गई है, एक तंदूर में पकते हुए किशमिश वाले केक की। हाँ, ये तशबीह बहुत मशहूर है। जैसे जैसे केक फूलता है ना, उसके अंदर की कशमिश एक दूसरे से दूर होती जाती है। कायनात भी ऐसी फैल रही है। लेकिन मुझे ये हबल कांस्टेंट का तस्वुर थोड़ा सा उलझावा लगता है। क्या वाकई कहकशाएं खुद शिरकत कर रही हैं खला में? देखें, आपने जो किशमिश वाले केक की तशबीह दी ना, वो इस अमल को समझने के लिए बेहतरीन है। हबल कांस्टेंट बुनियादी तौर पर इस रफ्तार को मापने का पैमाना है जिससे कायनात फैल रही है। सही। और जो आपने पूछा, कहकशाएं बजाते खुद खला में किसी मखसूस सिमत में सफर नहीं कर रहीं, बल्कि खुद खला या स्पेस उनके दरमियान फैल रही है। अच्छा, यानी आटा फूल रहा है। जी बिल्कुल। जैसे केक का आटा फूलता है तो किशमिश खुद नहीं चलती, आटा उन्हें दूर कर देता है। और 1990 की दहाई में ये जो दरियाफ्त हुई कि रफ्तार तेज हो रही है, उसके पीछे एक पुरस्रार कुव्वत का हाथ है जिसे हम डार्क एनर्जी कहते हैं। डार्क एनर्जी? ये डार्क एनर्जी कायनात के हर हिस्से में मौजूद है और खला को एक दूसरे से दूर धकेल रही है, और वक्त के साथ इसकी ताकत बढ़ रही है। ये तस्वुरी ज़हन को चकरा देने वाला है। और अब यहाँ हमारे इस जायजे का सबसे हैरान कुन मोड़ आता है जब हम इस मॉडर्न साइंस को एक सदियों पुरानी मजहबी किताब के हवाले से देखते हैं। जी, सूरतुज़ ज़ारियात ही आयत 47। बिल्कुल। ज़राए में इस आयत का बहुत जायजा लिया गया है, जिसका मफहूम है कि हमने आसमान को अपनी ताकत से बनाया और हम इसे वुसअत देने वाले हैं। अब रिसर्च बताती है कि अरबी लफ्ज़ समा, जिसे हम अमूमन आसमान कहते हैं, उसका इतलाक वसी कायनात या खला पर भी होता है। हाँ, और वुसअत देने वाले हैं कि अल्फाज एक मुसलसल जारी रहने वाले अमल की तरफ इशारा कर रहे हैं, यानी फैलाओ। यही वो मकाम है जहाँ वाकई रुक कर सोचना पड़ता है। मतलब एक ऐसे दौर का तसव्वुर करें जब फल्कियात बमुश्किल शुरू हो रही थी। कोई दूरबीन नहीं थी उस वक्त। हाँ, न दूरबीन, न कोई मैथ के मॉडल्स। लोग तो बस रात को सितारों को देखकर अपना रास्ता तलाश करते थे। तो ऐसे दौर में एक किताब में ये तस्वुर कैसे आ गया कि कायनात साकित नहीं बल्कि फैल रही है? ये तो किसी के भी तजस्सुस को जगा सकता है। बिल्कुल। और इसी तजस्सुस से एक और बड़ी अहम बहस शुरू होती है। आज के दौर में हमारा ये तासुर बन चुका है कि मजहब और साइंस तो एक दूसरे के बिल्कुल मद्दे मुकाबिल हैं। हाँ, लोग समझते हैं एक तरफ अकीदा है और दूसरी तरफ साइंस की लेबोरेटरी। लेकिन सवाल ये है कि इस मजहबी मतन में इतनी गहरी साइंसी बसीरत कहाँ से आ गई? रिसर्च नोट्स इसका जवाब इल्म की जुस्तजू के फ़लसफ़े में देते हैं। इस्लाम में मजहब और साइंस को हरीफ नहीं बल्कि जुड़वां बहनें समझा जाता है। ये बात बहुत ज़बरदस्त है। और ज़राए में पैगंबर इस्लाम के इरशादात का जो हवाला है कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है और हिकमत मोमिन की गुमशुदा मीरास है, ये चीज़ बताती है कि कायनात के राज़ों को खोजना कोई दुनियावी काम नहीं बल्कि रूहानी फ़र्ज़ समझा जाता था। जी, और ये वही सोच है जो इंसानियत को दावत देती है कि हर मुमकिन ज़ाविये से इल्म को वसी करो। और इसी वसीउ नज़री पर जोर देने के लिए हमारे पास डॉक्टर मॉरिस बुकाइल का एक हवाला भी है। उनका कहना है कि इन आयात का गहरा मतलब समझने के लिए आज के दौर में सिर्फ ज़बानदानी काफ़ी नहीं। हाँ, उन्होंने एक एनसाइक्लोपीडिक इल्म की बात की है। बिल्कुल, एनसाइक्लोपीडिक इल्म, मतलब चीज़ों को सिर्फ एक ऐनक से नहीं देखा जा सकता। देखें, डॉक्टर बुकाइल की ये बात आज के दौर में बहुत फिट बैठती है। सदियों तक इंसान इन आयात के साइंसी पहलुओं को नहीं समझ सका क्योंकि उसके पास वो आलात और मालूमात ही नहीं थी। सही बात है। आज इल्म इतने मुख्तलिफ शोबों में बढ़ चुका है, किसी एक आम तारीख दान या लिसानियात के माहिर के लिए मुमकिन नहीं कि वो फिजिक्स को समझे बगैर उन कायनाती हवालों की गहराई तक पहुंचे। आपको फिजिक्स, कॉस्मोलॉजी और तारीख को मिलाकर देखना होगा। और जब हम मुख्तलिफ उलूम को मिलाने की बात करते हैं तो रिसर्च के एक हिस्से में कल्चरल कॉम्पिटेंसी या सकाफती काबिलियत का भी जिक्र आया है। मुझे पहले थोड़ी हैरत हुई कि साइंस में सकाफत की बात कहाँ से आ गई। हाँ, बज़ाहिर ये अलग चीजें लगती हैं। लेकिन जब हम इस इंसाइक्लोपीडिक इल्म वाले नजरिए को देखते हैं तो बात वाज़ेह हो जाती है। एक 1400 साल पुरानी किताब को आज की साइंस के साथ समझने के लिए हमें अपने सकाफती खोल से बाहर निकलना पड़ता है। बिल्कुल। और आज की ग्लोबलाइज दुनिया में
مختلف زاویوں کو سمجھنا صرف کتابیں پڑھنے کے لیے نہیں بلکہ کاروباری اور سفارتی ترقی کے لیے بھی اہم ہے۔ آپ نے اس کا بہت خوبصورت تعلق جوڑا ہے۔ ثقافتی قابلیت کا مطلب ہی یہی ہے کہ تعصبات کو ایک طرف رکھ کر کھلے ذہن کے ساتھ مختلف ثقافتوں کو پرکھیں، چاہے وہ کوئی پرانی کتاب ہو یا ہبل ٹیلیسکوپ کا نیا ڈیٹا۔ اسی طرح ہماری سوچ وسعت پاتی ہے اور ہم معلومات کے اس ہجوم میں سچائی اور پیٹرنز تلاش کر پاتے ہیں۔ اور اسی کھلے ذہن کے ساتھ آج کی یہ ریسرچ ایک اور پراسرار موضوع کی طرف قدم بڑھاتی ہے۔ اور وہ پراسرار موضوع ہے کائنات کا حتمی انجام۔ مطلب ہم نے شروعات تو دیکھ لی، ڈارک انرجی کی وجہ سے پھیلاؤ بھی سمجھ لیا، لیکن اگلا سوال ذہن میں یہ آتا ہے کہ اس کا انجام کیا ہوگا؟ کیا یہ کیک ہمیشہ پھیلتا رہے گا؟ ہاں ایگزیکٹلی۔ ذرائع میں کائنات کی موت کے حوالے سے دو مختلف لیکن حیرت انگیز طور پر ملتے جلتے تصورات ہیں۔ ایک طرف جدید فزکس کے بلیک ہولز اور بگ کرنچ کا نظریہ ہے، اور دوسری طرف اسلامی علم الآخرت یا ایسکیٹولوجی۔ اگر ہم پہلے جدید فزکس کو دیکھیں تو ستاروں کی موت کا تصور بڑا سحر انگیز ہے۔ سائنس بتاتی ہے کہ جب کسی ستارے کا ایندھن ختم ہو جاتا ہے جو اسے روشن رکھتا ہے تو وہ اپنے ہی بوجھ تلے سے کڑنے لگتا ہے۔ جی، کشش ثقل کے بوجھ تلے دب کر اندر کی طرف سکڑتا ہے، اور اگر ستارہ بہت بڑا ہو تو وہ بلیک ہول بن جاتا ہے۔ یعنی وہ کوئی سوراخ نہیں ہے خلا میں؟ نہیں، وہ مادے کی ایک انتہائی کثیف شکل ہے جہاں گریوٹی اتنی شدید ہو جاتی ہے کہ روشنی جیسی تیز ترین چیز بھی فرار نہیں ہو سکتی۔ ایونٹ ہورائزن، رائٹ؟ بالکل، اس کے گرد ایک سرحد بنتی ہے جسے ایونٹ ہورائزن کہتے ہیں، وہاں سے واپسی ناممکن ہے۔ اور چونکہ روشنی باہر نہیں آ سکتی اس لیے یہ خود نظر نہیں آتے، ان کے ارد گرد کی تباہی سے ان کا پتہ چلتا ہے۔ یہ تصور ہی کتنا خوفناک ہے نا، کہ ایک اتنی زبردست طاقت ہے جو ارد گرد سب کچھ نگل لیتی ہے۔ اب جب ہم اس تباہی کو دیکھتے ہیں تو ذرائع اس کو اسلامی علم الآخرت کے ساتھ جوڑتے ہیں۔ ریسرچ میں بتایا گیا ہے کہ اسلامی عقیدے میں آخری وقت کی کچھ نشانیاں ہیں: قدرتی آفات، شدید آزمائشیں، دجال کی آمد، پھر حضرت عیسیٰ کی واپسی جو اسے شکست دیں گے، اور یاجوج ماجوج کا ظہور۔ جی، اور پھر ایک وقت آئے گا جب پوری کائنات کو ایک زبردست تباہی سے گزارا جائے گا اور قیامت کا دن آئے گا۔ یہ سب تفصیلات کائنات کے ایک مکمل انجام کی طرف اشارہ کر رہی ہیں۔ اور اس مذہبی انجام کا اگر ہم سائنسی ماڈل دیکھیں تو وہ بگ کرنچ کی تھیوری کہلاتا ہے۔ بگ کرنچ؟ ہاں، یہ نظریہ کہتا ہے کہ کائنات کا پھیلاؤ کوئی ابدی عمل نہیں ہے۔ ایک وقت آئے گا جب کائنات اپنی آخری حد کو چھو لے گی اور مادے کی گریوٹی کا دباؤ پھیلاؤ پر غالب آ جائے گا۔ لیکن ذرا رکیں، ابھی تھوڑی دیر پہلے تو ہم نے کہا تھا کہ ڈارک انرجی کائنات کو تیزی سے پھیلا رہی ہے۔ بالکل کہا تھا۔ تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ جو قوت آج ہمیں دور دھکیل رہی ہے وہ اچانک سب کچھ واپس کھینچنا شروع کر دے؟ یہ کیسے ہوگا؟ یہ بڑا دلچسپ سائنسی نکتہ ہے۔ ریناٹا کالوش اور آندرے لنڈے جیسے سائنسدانوں نے سپر گریوٹی ماڈلز پیش کیے ہیں۔ ان کے مطابق یہ ڈارک انرجی کوئی مستقل قوت نہیں ہے۔ اچھا۔ اسے ایک اسکیلر فیلڈ کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ آسان الفاظ میں ایک میگنیٹ کا تصور کریں جس کی قطبیت یا پولیرٹی بدل سکتی ہو۔ یعنی آج وہ پازیٹیو ہے اور باہر دھکیل رہی ہے؟ جی، اور ماڈلز بتاتے ہیں کہ وقت کے ساتھ یہ مثبت سے منفی میں بدل سکتی ہے۔ مطلب جو قوت اربوں سالوں سے کائنات کو غبارے کی طرح پھلا رہی ہے وہ اچانک اپنی سمت بدل لے گی اور پوری کائنات کو واپس سکیڑنا شروع کر دے گی۔ ارے واہ، یہ بات سمجھ میں آتی ہے۔ اسے میں ایک ربڑ بینڈ کی مثال سے سمجھتا ہوں۔ اگر ہم ایک ربڑ بینڈ کو کھینچیں تو وہ پھیلتا ہے، لیکن جب وہ اپنی لچک کی آخری حد تک پہنچتا ہے تو وہ پوری طاقت سے واپس آتا ہے۔ ایگزیکٹلی، وہ بے پناہ تیزی سے واپس اپنی اصل حالت کی طرف سکڑتا ہے۔ تو بگ کرنچ کے مطابق جب یہ سکڑنے کا عمل شروع ہوگا تو پوری کائنات میں اربوں کہکشیاں، سورج، سیارے آپس میں ٹکرانے لگیں گے۔ بہت بڑی تباہی ہوگی۔ ہاں، ذرائع میں ذکر ہے کہ درجہ حرارت اتنا بڑھ جائے گا کہ ہر چیز پگھل کر واپس کوارکس اور گلوآنز کے ایک انتہائی گرم پلازما میں بدل جائے گی۔ یہ عام انسان کے لیے ذرا بتائیں گی کہ یہ کوارکس اور گلوآنز کیا بلا ہیں؟ کوارکس اور گلوآنز کو آپ کائنات کی سب سے بنیادی اینٹیں یا لیگو بلاک سمجھ لیں۔
ہمارے ایٹمز کے اندر الیکٹران، پروٹون اور نیوٹران ہوتے ہیں، لیکن پروٹون اور نیوٹران بھی مزید چھوٹی چیزوں سے بنتے ہیں جنہیں کوارکس کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اور گلوونز وہ گوند ہے جو انہیں جوڑ کر رکھتی ہے۔ جب کائنات سکڑے گی تو دباؤ اتنا ہوگا کہ ایٹم پگھل کر اسی بنیادی سوپ میں تبدیل ہو جائیں گے جس سے وہ بنے تھے۔ سارا مادہ سکڑ کر ایک انتہائی کثیف نقطے پر آ جائے گا۔ فزکس اسے سنگولیرٹی کہتی ہے، جہاں اسپیس اور ٹائم کے تمام قوانین ٹوٹ جاتے ہیں۔ اگرچہ سپر اسٹرنگ تھیوری کہتی ہے کہ شاید یہ صفر کے حجم تک نہ جائے، لیکن کائنات اپنی موجودہ شکل کھو کر ایک پروٹون سے بھی چھوٹی اکائی میں سمٹ جائے گی۔ اور جب ہم اس رونگٹے کھڑے کر دینے والے منظر کو ذہن میں رکھ کر ان نوٹس میں موجود ایک اور قرآنی حوالے کو پڑھتے ہیں تو حیرت کی کوئی انتہا نہیں رہتی۔ سورۃ الانبیاء کی آیت 104 کا مفہوم ہے؟ جی ہاں، تمار والی آیت۔ بالکل۔ جس دن ہم آسمانوں کو ایسے لپیٹ دیں گے جیسے تمار یا اسکرول لپیٹ دیا جاتا ہے، اور انہیں اس ابتدائی حالت میں واپس لے آئیں گے جس میں ہم نے پیدا کیا تھا۔ یہ اسکرول یا کاغذ کو لپیٹنے والی تشبیہ، یہ تو آج کی ماڈرن فزکس کے بالکل مطابق ہے۔ 100%، کیونکہ جب آپ اسکرول لپیٹتے ہیں تو کاغذ کا وہ حصہ سمٹ رہا ہوتا ہے جس پر کچھ لکھا ہوتا ہے۔ فزکس بھی یہی کہتی ہے کہ بگ کرنچ میں صرف مادہ تباہ نہیں ہوگا، بلکہ بذات خود اسپیس ٹائم یعنی خلا اور وقت کی وہ چادر جس پر کائنات پھیلی ہے وہ سکڑ کر لپیٹ دی جائے گی۔ یہ نقطہ واقعی اس پوری ریسرچ کا کلائمیکس ہے۔ اس سے ایک بات پوری طرح واضح ہوتی ہے کہ 15 ارب سال پہلے کا بگ بینگ اور مستقبل کا بگ کرنچ دراصل ایک ہی تصویر کے دو رخ ہیں۔ ایک طرف آغاز اور پھیلاؤ ہے تو دوسری طرف اسی کا الٹ یعنی سکڑاؤ اور اختتام۔ اور دونوں ماڈلز، چاہے وہ صدیوں پرانی کتاب کے الفاظ ہوں یا لیبارٹریز کی مساوات، سب ایک ہی عالمگیر حقیقت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہ کائنات ایک نقطے سے شروع ہوئی، ابھی پھیل رہی ہے، اور ایک دن یہ عمل الٹ جائے گا۔ یہ مماثلت واقعی تصدیق کرتی ہے کہ جب ہم کھلے ذہن سے مختلف ذرائع کا موازنہ کرتے ہیں تو کتنی گہری حقیقتیں سامنے آتی ہیں۔ تو پھر اس پوری تفصیلی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ روزمرہ کی زندگی گزارنے والے ہم جیسے عام انسانوں کے لیے اس سب کا کیا مطلب ہے؟ ہم لوگ تو اپنے بلوں، دفتر کے کاموں اور ٹریفک میں الجھے رہتے ہیں۔ بالکل۔ تو ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کے درمیان کائنات کے پھیلاؤ کا مطالعہ کیوں ضروری ہے؟ دراصل یہ معلومات ہمیں احساس دلاتی ہیں کہ ہم شاید اس کائنات کی زندگی کے بالکل درمیان میں موجود ہیں۔ نہ ہم ابتدائی دھماکے والے دور میں ہیں، نہ ہی اختتامی سکڑاؤ کے دور میں۔ ہم اس وقت ہیں جب یہ کائناتی ڈرامہ اپنے پورے استحکام کے ساتھ جاری ہے۔ یہ علم ہمیں اس بے کراں سمندر میں اپنی چھوٹی لیکن منفرد حیثیت کا احساس دلاتا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر میری نظر میں یہ علم ہمیں انکساری سکھاتا ہے۔ جب انسان کو یہ ادراک ہوتا ہے کہ اس کی دنیا اربوں کہکشاؤں کے سامنے ایک ذرے سے بھی کم ہے اور ایک دن یہ سب ایک سکرول کی طرح لپیٹ دیا جائے گا، تو دنیا کو دیکھنے کا زاویہ ہی بدل جاتا ہے۔ بالکل بدل جاتا ہے۔ یہ ہمیں سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ روزمرہ کی دوڑ اور مادیت پرستی سے ہٹ کر بھی کچھ گہرے مقاصد ہیں۔ یہ مطالعہ انسان کو اپنے وجود کی حقیقت اور اصل مقصد پر غور کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ بالکل درست۔ اور آج کی اس گفتگو کو ختم کرنے سے پہلے میں ایک آخری بات پر ہم سب کو رک کر سوچنے کی دعوت دوں گا۔ ہم نے دیکھا کہ ذرائع میں واضح ہے کہ بگ کرنچ کے نتیجے میں کائنات واپس اپنی ابتدائی حالت پر آ جائے گی۔ جی، ایک نقطے پر۔ اب ذرا اس سکرول والی تشبیہ کو دوبارہ ذہن میں لائے۔ جب کوئی ایک سکرول کو لپیٹتا ہے تو کیا وہ ہمیشہ کے لیے لپیٹا رہتا ہے؟ یہ بڑا گہرا سوال ہے۔ یا کیا اس بات کا امکان موجود ہے کہ یہ سکرول کسی اور وقت دوبارہ کھولا جائے؟ اگر کائنات ایک سنگولیرٹی پر واپس چلی جائے گی تو کیا بگ کرنچ کے بعد ایک نیا بگ بینگ ہو سکتا ہے؟ اور کیا تخلیق اور تباہی کا یہ چکر ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے؟ یہ ایک ایسا پراسرار معمہ ہے جس پر ہم سب کو اپنے طور پر ضرور غور کرنا چاہیے۔ آج کے اس تفصیلی جائزے کے لیے بس اتنا ہی۔ کھوجتے رہیں اور سوال اٹھاتے رہیں۔